अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वात अम्मा बाद अल जिहाद माज़िन इला यौमिल क़ियामा क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अफ़ज़लुल जिहाद कलिमतु हक़्क़िन इंद सुल्तानिन जाइर व बाद इन्न अब्वाबल जन्नति तहता ज़िलालिस सुरूर बी अबी व उम्मी नातिक़ुन फ़ी लफ़्ज़िही समनुन तुबाअु बिहिल क़ुलूब व तुश्तरा। अज़ीज़ानो दा 12 नंबर बयान स्तासु मक्की पेश की पकमो मालूमातों चे तासो अग बयान हासिल करी ओ मगा मालूमात बाने बादा 12 नंबर बयान तासु मक्की पेश की अल्लाह दियो की चीज़े बयान करे शुमा होता से पढ़ेर मोहब्बत सरा और बेद अल्लाह वल मा तद अमल तौफीक और बसे तासुआ मुसलमानान तद अमल तौफीक नसीब अज़ीज़ानु समल चीज़े द्वाड़ू जहानू दे सरदार दे साहबा किरामो नंग औ गैरत औ मड़ाना पो दीन बांधे काफिरान उलिद नबो सुफियान कोर पकोर उगरजे आओ दशपगु कबीलो सराय सलाव का नजद तलाड़ आओ द नजद कबीले जान सरा मलगरे करे द बनु नज़ीर कबीले मलगरे करे द बनु साद और बनु सुलैम कबीले मलगरे करे बनु असद और बनु सालबा दा कबीले जान सर मलगरे करे इब्तिदाअन लज़्ज़र कसान सरद उखानो दा सुनो
او سرد وصلو د مکی مکرمه نه بهر یو میدان کې جمع. دغه وخت رسول الله علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام د جاسوس په نیت مکه مکرمه تراغلی او چې دا ډلې ویلي چې 10,000 کسان برابر دي. معلومات شو چې دی په مدینه منوره باندې حمله کوي. دا اخر د هجرت سلورم کال دی، پنځم شروع کېدو وال چې ویلیدل دغه صحابه کرام منډه مدینه منوره ترال. دغه وخت محمد رسول الله د جمعه بیان ته ولاړ دی، په منبر مبارک باندې ولاړ دی. کونانو سردار میں خطبہ فرمائے دا اللہ حمد و ثنا وائے. دا صحابہ کرام حضرات کے ناستل محمد رسول اللہ بیان کئی او ددی پسترگو مبارکوخ کے بیگی. صحابہ کرام ورد گوری چدا بیان گویا کہ ند جڑا دے ند خفگان او ددی صحابہ کرام پا مخبان دیوخ کے بیگی. سمال چی تقریر دک جانان ختم شو. صحابہ کرام رالل یا رسول اللہ پلارو مورم در نظار شا. کونینو سردار ورطا فرمائی چه پسترگو کم اوخ کے پا مخم دا اوخ کو قطار او پا گریبانم دا اوخ کو باران راغے. دا صحابہ کرام ورطا یا رسول اللہ پلارو مورم در نظار شا. زمون زان در صدق شا من دا مکی مکرمی نراد. دا اغخار پا میدان کے بہر خلق را جمع ابو سفیان سر جنڈوا 10,000 قبیلے گویا کہ را جمع کری دی. یو دا بنو اسد قبیل دا، بنو سعد قبیل دا، بنو سلیمان قبیل دا، بنو غطفان قبیل دا. او گویا کہ دا نجد مخلوق کسان راغلے چه دا طولو تعداد 10,000 دے. محبوبت توری ورسر دے، غشی ورسر دے، او ورسر نیزی دے، اسونو ڈاڈون ورسر دے. پا مدینہ مرورا حملہ کول واری را روان دے. محمد رسول اللہ منبر مبارک دپورت شو آواز فرمائی الحمدللہ الحمدللہ. یا اللہ استا حمد و ثنا دا زدر نرزائما زدر نپخلیم خویا اللہ ترا نرزائشا. یا اللہ تبدے گواہے پدے باندے خبیرے پدے خبرت پوئے چھ مکے کافران رازے چار چاپیر یہودیان نصرانیان او عیسیان ملگری شویلے 10,000 کسان دی پا مدینہ منور باندے حملہ دا. دغ وقت دوارو جانو سردار میں مدینہ منور کے کسان خوارک چے علقی قربان لاشئی او دا مدینی منورے پا بیل بیل بازار پا بیل بیل محلہ او پا بیل بیل دروازہ کے آواز کے چے محمد رسول اللہ مغوارے. یارا چه دوارو جانو سردار خبر فرمایا صحابہ کرام زارم رازی کونین خواہ کی ادری چی یا رسول اللہ لبائی. زوانان امرازی یا رسول اللہ لبائی. معشومان امرازی یا رسول اللہ لبائی. ناری نو سر زنان امرالے یا رسول اللہ لبائی. سوک سوک
चे द कौनैनो सरदार मखिल राजी लास पना मुद्रीगी औ द जान कुर्बानी पेश गई द जान कुर्बानी पेश गई चा द बचो कुर्बानी पेश का चा द माल औलाद कुर्बानी पेश का चा द तख्त द जहदात कुर्बानी पेश का दद्वाड़ू जानू सरदार सलमान फारसी रोस सलमान फारसी देवे चराशा साद इब्न मुआज़ उमरावला सदीक अकबर दिम हाजिर हजरत उमर दिम हाजिर हजरत उस्मान दिम हाजिर और वसदुल्लाह सदुर रसूल हजरत अली हैदर करार उमरो वाले यार टोट साहब किराम हाजिर दे वर्ते वे दलस जरु कसान हमलदा अलैज मशवरा वाड़म स्तास मशवरे तजरुरत दे नूर बदल्ला न इमदाद वाड़ो खुद मदीने मुनव्वरे जालम खबर के ज़वानानुम खबर के चे काफिरान इत्तिफाक करे लज़र कसान सरद वसले दे तरफ द काफिरान दासनु दुड़े औ दुड़े पोर्त केगे द तुरु श्रंगादा पमिलुनु का औरे देखेगे पर वसला रवान दे उस मुंगलस तजवीज पकार दे बिल बिल सहाबी वर्ता तजवीज बांधे कहे सलमान फारसी आ गए प्यार मोर में दर नजार शाह ज़मार उहदन कुर्बान शाह या रसूल अल्लाह मुबारका दलस ज़रु कसान सर मुकाबला ग्रानदा मदीना मुनव्वर हमला कहे चार चापेर बद मदीने मुनव्वरेना यो खंदक उकनो यो कंदब उकनो चे काफिरान राजी पकंदो की बकील शे औ कंदो के बरा गुजार शे या रसूल अल्लाह मुबारक नरासर तुरश्ता नरासर अज़गरश्ता नरासर गिशिश्ता नरासर नेज़ेश्ता नरासर जालुनश्ता महबूब करीमा यो कंदब उकनो काफिरान बोर प्रोजे मुंबा पे दबरना के चासर लखदवे द कजूरी चुकवे चासर गोए के सोबाने तपणी चासर बको तक महबूब बद दिन द खिदमत बा मुंदलास पलरगे औ सो गोए द कजूरी पलखदा के चासर तुरवे अगब इस्तेमाल खो महबूब करीम यो लो यकंद चार चापे रकनुल वारे साहब किराम खबर महबूब मनौदा लस लस गजा कंधे पर खल्को तकसीम का सोके लस लस गसान पयो यो हिस्स तकसीम मगर दुमरा उगिदी न असर गोया के रोटैश्ता न कजूरश्ता पनहर खेट दिन द पार कुर्बानी ददवाड़ू जाड़ू सरदार खला मुबारक सजदे ललाशी पसंद के उजाड़े द अल्लाह न सवाल कहे चिया अल्लाह तमने कहबान शाह खला द जानाल पस्तुर्गु मुबारक हो के राज सदीक अकबर वर्तवाई महबूब खैर दे जाड़मा मुंजाडूना कुर्बानो महबूब करार शाह कौनाडो सरदार मुबारक लकल कल उह के पाक के कल उमर फारूक राय पखपल बटकी वाले उह के पाक के द कौनाडो सरदार मुबारक में वर्तवाई प्रेगला चे अल्लाह ता उजाड़म अल्लाह न उगवाड़म अल्लाह ता सजदे लगम लज़्ज़र कसान रह रवान यो तरफ ता सहाबा किराम उगिदी बल तरफ ता कुफार मारे द्विद्रे जरा कसान औच मदीने मुनव्वरे लरा रसेदल नुगोया के सलवे जरा कसान मदीना मुनव्वरा बांधे हमला कई ज़नाना कुर्बानी पेश गई या परवरदिगारा माशुमान स्ताप दिन कुर्बानी पेश गई ज़नाना स्ताप दिन कुर्बानी पेश गई नारीना स्ताप दिन कुर्बानी पेश गई सहाबा किराम पर दिन कुर्बान कौड़ानो सरदार चौ कथल
साहब किराम पनाहर लग्या दे मोर्चे कनई खंदक कनई लख्ती चार चापे रखनई कौना नु सरदार वैयाल